अस्सलाम वालेकुम। रेडियो पाकिस्तान के मारूफ प्रोग्राम हय्या अल फलाह के सिलसिले आपने पूछा है के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान शाकिरुल्लाह, और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आपके सवालात के जवाबात के लिए डॉक्टर हबीबुर्रहमान आसिम साहब। डॉक्टर साहब, कराची से अमजद अली साहब पूछते हैं कि क्या इस्लाम की तालीमात मुल्क में साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की में रुकावट है, क्योंकि कुछ लोग ये खौफ फैला रहे हैं कि मज़हब दुनियावी तरक्की से रोकता है। इसमें कितनी सदाकत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस ख्याल में कोई सदाकत नहीं है, किसी भी एतबार से इसकी हिमायत नहीं की जा सकती। बदकिस्मती से 300 बरस की गुलामी और उसमें रहने वाले मुसलमान, उन्हें मुसलसल ये सबक पढ़ाया गया और मुसलमानों का तर्ज अमल भी कुछ ऐसा रहा जिसकी वजह से उन्होंने साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदानों को छोड़कर सुस्ती का, काहली का और दूसरों से मांग तांग के गुजारा करने का रास्ता अपना लिया। और उसी दौरान ऐसे गिरोह पैदा किए गए बाकायदा जानबूझकर सोचे समझे अंदाज में, जिसके सबूत बिल्कुल मुयस्सर हैं अब, कि वो लोगों को कुछ ऐसे काम सिखाते थे जिसमें मजहबी एतबार से एक तरह की सेटिस्फेक्शन मिल जाए, इत्मीनान मिल जाए, और दुनिया के मामलात में वो लोग बिल्कुल अलग होके रहना शुरू हो जाए। यानी यूं समझ लीजिए कि उनके जहनों में ये बात डाली गई कि दीन का ताल्लुक चंद ऐसी रसूम व रवाज से है, ऐसी इबादत से है, या ऐसी पूजा पाठ से है कि अगर दिन में 2-4 बार ऐसा कर लो तो बस यही तुम्हारे लिए काफी है। दुनिया के मामलात में अपनी मर्जी से जो दिल में आए उसको इख्तियार कर लो, क्योंकि तुम्हें तो बस अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छा पीना, अच्छे घर में रहना, अच्छी सहूलतें हासिल करना, ये जरूरतें हैं तुम्हारी। ये जरूरतें जहां से भी तुम्हें पूरे होते हुए नजर आए उस रास्ते को इख्तियार कर लो। और फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग इन रास्तों पर चल पड़े। जो मजहबी गिरोह था उन्होंने भी इसी में आफियत समझी कि चलें 2-4 बातें सिखा दो और बात बन जाए, उनका कारोबार भी चलता रहे और लोगों को भी इत्मीनान रहे कि हम मुसलमान हैं, या हम ईसाई हैं, या हम यहूदी हैं, या हम फलां गिरोह से ताल्लुक रखते हैं, तो रूहानी दुनिया भी आबाद रहे और मादी दुनिया भी जो है वो चलती रहे। जबकि हम ये बिल्कुल वाज़ेह अंदाज में जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीन इस्लाम के लिए जो हमें रास्ते अता किए, उनमें सबसे बुनियादी रास्ता कुरान मजीद से मिलता है, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा से मिलता है। इसी तरह ईसाइयों के लिए जो जितनी भी अनाजील हैं उनकी वो इंजीलें हैं और जनाब मसीह अलैहिस्सलाम की शख्सियत और उनकी तालीमात है। इसी तरीके से तौरात और मूसा अलैहिस्सलाम की हस्ती, इसी तरीके से इब्राहीम अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला की तरफ से दिए जाने वाले सहीफे, गोया के आसमानी किताबें और अल्लाह की तरफ से मुतय्यन करदा रसूल, ये दुनिया की रहनुमाई के लिए हमेशा दुनिया में काम करते रहे। और सबसे इख्तिताम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने नाजिल फरमाया, मुकर्रर किया और साथ ही ऐलान कर दिया कि हम आप पर नबूवत का सिलसिला खत्म करते हैं। आपको जो किताब दी गई है ये किताब भी हम महफूज करेंगे और आपकी नबूवत को भी हमेशा हमेशा के लिए कायम कर दिया गया। अब एक ही रास्ता है कि मुसलमानों को कुरान से और रसूल से मालूमात लेनी चाहिए, हिदायत लेनी चाहिए। तो अगर हम कुरान और सुन्नत से, कुरान और सीरत से ये बात दरियाफ्त करें तो क्या वहां पर ये फर्क दिखाई देता है? तो अगर हम सही तौर पर गैर जानेदार होकर एक खास मुसलमान बन के, मोमिन बन के इन चीजों का मुताला करें तो पता चलता है कि नहीं, वही कुरान जो नमाज का हुक्म दे रहा है, वही कुरान हमें कायनात पर गौर करने की तालीम दे रहा है। ये साइंस और टेक्नोलॉजी क्या है? कायनात की मुख्तलिफ मखलूकात पर गौर करके उन्हें अपने लिए मुसख्खर करना और उन्हें अपनी जरूरत और अपनी सहूलत के लिए इस्तेमाल करना। इसी के लिए इंसान ने हवाओं पर गौर किया, गैसेस पर गौर किया, लोहे पर गौर किया, मादनियात पर गौर किया, पत्थरों पर गौर किया, नबातात पे, हैवानात पे, जमादात पे, खाने पीने की चीजों पे, इन तमाम चीजों पर गौर करना ही दर हकीकत साइंस है। और इन सहूलतों को इख्तियार करने के लिए जो वसीले इंसान ने बनाए उन्हें हम टेक्नोलॉजी कहते हैं। इसी वजह से इंसान ने पहले ये जाना कि कौन सी चीजें इंसानों के लिए जरूरी हैं और कौन सी चीजें गैर जरूरी हैं, कौन सी मुफीद हैं, कौन सी मुफीद नहीं है। ये बातें मादी चीजों के साथ साथ इंसानों के बिहेवियर्स, इंसानों के रवैये, इंसानों की पसंद नापसंद, उनके नजरियात, उनके जज्बे, वो भी आखिरकार इसी का मौजू बनना शुरू हो गए। जैसे हम आजकल साइकोलॉजी के मैदान में, नफ्सियात के मैदान में लोगों को गौर करते हुए देखते हैं, तो ये सब साइंसेज हैं। किसी भी चीज के बारे में एक मुनज़्ज़म तरीके से जानना और मुनज़्ज़म तरीके से उसे इस्तेमाल के काबिल बनाना,
یہی سائنس اور ٹیکنالوجی کا نام ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے ہمیں یہی سکھایا، اور 1200 برس سے زیادہ عرصے تک مسلمان یہی کرتے رہے۔ کبھی بھی کسی موقع پر آپ کو یہ فرق نظر نہیں آئے گا۔ اسی وجہ سے آپ جو ہے وہ امام جعفر الصادق، امام ابو حنیفہ، ان کی زندگی کا مطالعہ کر لیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ جہاں وہ فقہ اور حدیث اور قرآن کے ماہر تھے، وہاں وہ کیمسٹری، بیولوجی اور تجارت، اور جو آج کی زبان میں ہم بزنس ایڈمنسٹریشن کہتے ہیں، اس کے ماہر تھے۔ اس کے بعد آپ کو الکندی، الفارابی اور ابن الہیثم اور نہ جانے کون کون سے لوگ جہاں آپ کو ملتے ہیں۔ کوئی میتھمیٹکس کا استاد ہے، کوئی کیمسٹری میں ماہر ہے، کوئی بیولوجی کے جو ہے وہ گتھیاں سلجھا رہا ہے، کوئی نفسیات کے معاملات کو دیکھ رہا ہے، اور یہ اس کے ساتھ ساتھ وہ قرآن اور حدیث اور سیرت اور تاریخ اس کے بھی ماہر بن رہا ہے۔ تو یہ تو تفریق 300 برس کی داستان ہے، جس میں کچھ ایسے مدارس بنا دیے گئے، ایسے تعلیمی ادارے بنا دیے گئے کہ سب سے پہلے عربی اور فارسی کو اس علاقے میں ختم کیا گیا، پھر اس کے بعد قرآن اور حدیث کو الگ کر دیا گیا، پھر اس کے بعد سائنس اور ٹیکنالوجی کے نام پر کچھ الگ سے ادارے بنا دیے گئے، پھر سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں تمام تر سہولتیں انہیں عطا کر دی گئیں، اور دینی مدارس کو کہا کہ چلو تم اپنا نظام خود سے چلاؤ۔ وہ غریب ہوتے چلے گئے، یہ امیر ہوتے چلے گئے، پھر ان کے درمیان میں کھینچا تانی پیدا کر دی گئی۔ یعنی یہ سارا کا سارا دور غلامی کے نتائج ہیں جو ہم بھگت رہے ہیں، اور جنہیں ہم نہ جانے کب تک بھگتتے رہیں گے۔ اس وجہ سے یہ سوال اٹھنا بہت ضروری ہے، اس کا حل تلاش کرنا، اس کا جواب تلاش کرنا انتہائی ضروری ہے کہ اللہ نے اپنی کتاب میں جن جن چیزوں کے بارے میں غور و فکر کی تعلیم دی ہے، ان سب میں غور و فکر کرنا اللہ کی عبادت ہے، اور اس کے علاوہ نماز، روزہ، پاکیزہ رزق اور پاکیزگی اور ان تمام چیزوں کو اختیار کرنا وہ بھی اسی کا حصہ ہے۔ تو اس اعتبار سے آج اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ جسم فروشی کے ذریعے سے پیسے کما سکتا ہے، اور دنیا میں لاکھوں لوگ کما رہے ہیں، اگر وہ اس کو کہے کہ یہ رزق حاصل کرنے کا ایک آسان ذریعہ ہے، چلو ہم اسی کو پروموٹ کرتے ہیں، تو کیا اسلام اس کی اجازت دے گا؟ کیا مسلمان کے لیے جائز ہوگا؟ نہ مسلمان کے لیے جائز، نہ عیسائی کے لیے جائز، نہ یہودی کے لیے جائز، نہ کسی ہندو کے لیے جائز۔ اس اعتبار سے جو اصل تعلیمات تھیں ان کو اگر کوئی شخص فراموش کر دیتا ہے اور اپنی ضد اور ہٹ درمی کی بنیاد پر یہ کہنا شروع کر دیتا ہے کہ نہیں جناب ساری چیزیں جائز ہیں، جو مجھے اچھا لگتا ہے میں کروں گا، جو نہیں اچھا لگتا نہیں کروں گا، تو حقیقت میں اس طریقے سے سچ اور جھوٹ کو مکس اپ نہیں کیا جا سکتا۔ تو دین اسلام وہ دین اسلام ہے جو قرآن اور سیرت طیبہ میں بتایا گیا، اور اس میں نماز، روزے اور عقیدوں کے ساتھ ساتھ، عبادات کے نظام کے ساتھ ساتھ، اخلاقیات کے نظام کے ساتھ ساتھ سائنس اور ٹیکنالوجی اور دنیا کے دیگر معاملات کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ یہ سب مکمل ہوگا تو دین اسلام کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے پورے دین کو اختیار کر لیا ہے۔ نہ یہ مکمل ہوگا تو جزوی طور پر ہر ایک شخص اپنی اپنی مرضی کے مطابق عمل کر رہا ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر حبیب الرحمان عاصم صاحب۔ اور ناظرین، اگر آپ کے ذہن میں بھی سوالات ہیں دین اسلام سے متعلق یا دوسرے معاملات سے متعلق تو آپ پوچھ سکتے ہیں کمنٹس میں، آپ ہمیں لکھ کر یہ سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ ہم اپنے جو علماء کا پینل ہے، اسکالرز کا پینل ہے، ان کے سامنے آپ کے سوالات رکھیں گے۔ ناظرین، آپ نے پوچھا ہے کہ اگلے سلسلے میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ شاکر اللہ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔